दौलत इतनी कमाएं कि जब आप बीमार हों तो आपके बच्चे डॉक्टर को लाएं, वकील को नहीं। हमेशा सच्चे लोगों से दोस्ती रखो, वो अच्छे दिनों में सरमाया और बुरे दिनों में मुहाफिज होते हैं। गरीब से अकड़ कर मिलना और अमीर से मिलते हुए मुस्कुराहट सजा लेना, ये हुस्न इखलाक नहीं बल्कि बदतरीन मुनाफ़कत है। करो सोने के 100 टुकड़े तो कीमत कम नहीं होती। बुज़ुर्गों की दुआ लेने से इज़्ज़त कम नहीं होती। बेटे को इतना पढ़ाओ कि जहेज़ मांगने की ज़रूरत ना पड़े और बेटी को इतना पढ़ाओ कि जहेज़ देने की ज़रूरत ना पड़े। बेशक नमाज ही बेहतरीन साथी है दुनिया से कब्र तक, कब्र से हशर तक और हशर से जन्नत तक। सदका देने से मुल्कुल मौत को दिया गया रूह कब्ज़ करने का हुक्मनामा भी वापस हो जाता है। जनाजे की नमाज पढ़ने के लिए लोग दूसरे मुल्कों से भी आ जाते हैं, लेकिन फ़र्ज़ नमाज पढ़ने के लिए मुसलमान मोहल्ले की मस्जिद तक नहीं जाते। इंसान सख्त मिजाज तब बनता है जब इसके नरम मिजाज का बहुत से लोग नाजायज़ फ़ायदा उठा चुके हों। जब औलाद दुनिया की दौलत से अमीर बन जाए तो माँ बाप डर डर के बात करते हैं कि कहीं औलाद नाराज़ ना हो जाए, लेकिन जब औलाद ईमान की दौलत से अमीर बन जाए तो औलाद डर डर के बात करती है कहीं माँ बाप नाराज़ ना हो जाएं। अपनी उम्र और पैसे पर भी एतबार मत करना, क्योंकि जो चीज़ गिनती में आ जाए वो लाजमी ख़त्म होने वाली है। सब मतलब की बात समझते हैं, काश कोई बात का मतलब समझता। दूसरों की मदद किया करो, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। दूसरों को सुकून देने वाला कभी भी सुकून नहीं रहता। कभी नहीं सुना कि इंसान को इसकी आजिज़ी ले डूबे, इंसान को हमेशा इसका तकब्बुर ले डूबता है। सजदों में गिरने से पहले उन लोगों को गले लगाएं जो आपकी वजह से अज़ियत में हैं, क्योंकि दिल आज़ारियाँ माफ़ जो दुआ से भी नहीं मिल रहा तो समझ जाओ अल्लाह ने इससे बेहतर आपको अता करना है। हारना तब ज़रूरी होता है जब लड़ाई अपनों से हो, और जीतना तब ज़रूरी होता है जब लड़ाई अपने आप से हो। सोचा था घर बना के रहूँगा सुकून से, पर घर की ज़रूरतों ने मुसाफिर बना डाला। जिसको तुमसे सच्ची मोहब्बत होगी वो तुमको फजूल और नाजायज़ कामों से रोकेगा। अजीब है ये मोहब्बत की दुनिया, जो दिल में रहते हैं वही दर्द देते हैं। जो लोग मोहब्बतें बांटते हैं इनकी अपनी झोली हमेशा खाली रहती है, क्योंकि अल्लाह ने इनके नसीब में सिर्फ मोहब्बत बांटना लिखा है। बाज़ औक़ात इंसान को अपनों से न नफ़रत की वजह मिलती है, ना ही मोहब्बतों का सिला मिलता है। लोग हमारी ज़िंदगी का एक सफ़ा पढ़कर पूरी किताब खुद ही लिख देते हैं। हम लोग भी अजीब हैं, सवाब की खातिर मरे हुए इंसान को कंधा ज़रूर देते हैं, मगर ज़िंदा इंसान का सहारा बनने से कतराते हैं। अच्छे दिनों के लिए इंतज़ार में हमारी उम्र गुज़र जाती है और फिर पता चलता है जो दिन गुज़र गए वही अच्छे थे। लोगों के दिलों में अपना मुकाम इस तरह बना लो, मर जाओ तो तुम्हारे लिए दुआ करें और ज़िंदा रहो तो तुमसे मिलने की आरज़ू करें। ज़रूरतमंद को दहलीज से खाली हाथ ना लौटाओ, अल्लाह के नाम पर देने से दौलत कम नहीं होती। लोगों पर 3 एहसान कीजिए, नफ़ा नहीं दे सकते तो नुकसान ना पहुंचाएं, खुश नहीं कर सकते तो दुख ना पहुंचाएं, तारीफ़ नहीं कर सकते तो बुराई ना करें। बाप की दौलत पर घमंड करने का क्या मज़ा? मज़ा तो तब है जब दौलत आपकी हो और फ़ख्र बाप करे। नसीब हार जाता है लेकिन दुआ हमेशा जीत जाती है। बस यकीन के साथ अल्लाह से मांगते रहो, वो रब तुम्हें मायूस नहीं होने देगा। जो हम सोचते हैं वो होता नहीं, जो होता है इसका इल्म नहीं, और जो होगा वो बेहतरीन होगा। जब आप बच्चों को मारते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि आप में समझाने की सलाहियत मौजूद नहीं। कितनी दिलचस्प बात है, समुंदरों का मालिक बस एक आंसू से मोहब्बत करता है।
زیادہ سوچنا انسان کو ختم کر دیتا ہے، بس دعا کرو اور رب پر چھوڑ دو۔ جانور میں خواہش ہوتی ہے، عقل نہیں، اور فرشتے میں عقل ہوتی ہے، خواہش نہیں، مگر انسان میں دونوں ہوتی ہیں۔ اگر وہ عقل دبا لے تو جانور، اگر خواہش دبا لے تو فرشتہ۔ آپ کا ظاہر جیسا بھی ہو، آپ کے اندر کا انسان معنی رکھتا ہے۔ جو بھی خریدنا ہے اپنی کمائی ہوئی دولت سے خریدیں، سارے شوق خود ہی ختم ہو جائیں گے۔ اگر تم سیدھے راستے پر ہو اور تم مشکلات کا سامنا نہیں کر رہے ہو تو تم کچھ دیر کے لیے سوچو، ہو سکتا ہے کہ تم غلط راستے پر ہو، کیونکہ سیدھا راستہ مشکلات پر مشتمل ہوتا ہے۔ کوئی بھی فیصلہ لینے سے پہلے 100 بار سوچ لو، مگر جب فیصلہ لے لو تو اس پر ڈٹ جاؤ۔ بد زبانی اور بدگمانی دو ایسے عیب ہیں جو انسان کے کمال کو زوال میں بدل دیتے ہیں۔ بہت دور تک جانا پڑتا ہے صرف یہ جاننے کے لیے نزدیک کون ہے۔ انسان مرتا نہیں، مار دیا جاتا ہے، لفظوں سے، لہجوں سے اور رویوں سے۔ جو ظاہر ہو وہ درد کیسا، جو سمجھ نہ سکے وہ ہمدرد کیسا۔ قبرستان کو قبرستان نہیں بلکہ شہر محبت، محبتوں کا شہر کہنا چاہیے، جہاں قدم قدم پر کسی نہ کسی کی محبت دفن ہے۔ جو مٹی کی ڈھیری لگتی ہے یہ کسی نہ کسی کی جان ہوتی ہے۔ جب آپ اپنی پریشانیوں کو عبادت میں بدل دیتے ہیں تو خدا آپ کے مسائل کو نعمتوں میں بدل دیتا ہے۔ اگر لوگ اپنی ضرورت کے وقت ہی آپ کو یاد کرتے ہیں تو برا مت مانیے، کیونکہ چراغ کی یاد تبھی آتی ہے جب اندھیرا ہو جاتا ہے۔ یہ دنیا بھی کتنی عجیب ہے، ایماندار کو بیوقوف، بے ایمان کو عقل مند، بے حیا کو خوبصورت کہتی ہے۔ کسی کے گھر جاؤ تو اپنی آنکھیں قابو میں رکھو، اور جب اس کے گھر سے نکلو تو زبان قابو میں رکھو، تاکہ وہاں کی عزت اور راز دونوں محفوظ رہیں۔ جو دوست مشکل وقت میں کام نہ آئے اس سے بچو، کیونکہ وہ تمہارا سب سے بڑا دشمن ہے۔ یہ 3 کام کسی کے دل میں بھی آپ کی عزت بڑھاتے ہیں۔ پہلا سلام کرنا، دوسرا کسی کو جگہ دینا، تیسرا اچھے نام سے پکارنا۔ ایک غلط شخص سے ملا دھوکہ 10 صحیح انسانوں پر اعتماد کرنے کی راہ میں رکاوٹ بن جاتا ہے۔ بھروسہ ایک چھوٹا سا لفظ ہے، مگر ثابت کرنے میں پوری زندگی لگ جاتی ہے۔ وہ بلندی کس کام کی جس پر انسان چڑھ تو جائے مگر انسانیت سے گر جائے۔ صرف تربیت کا فرق ہوتا ہے، ورنہ جو سن سکتا ہے وہ سنا بھی سکتا ہے۔ کبھی کبھی زندگی ہمارا امتحان لینے پہ آ جاتی ہے، اور وہ بھی اپنی پوری طاقت کے ساتھ، اور امتحان بھی ایسا کہ نہ کسی کو بتایا جا سکے، نہ مدد لی جا سکے۔ کسی کے ہاتھ میں خالی برتن دیکھ کر یہ مت سمجھنا کہ وہ مانگنے آیا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ اپنا سب کچھ بانٹ کر آیا ہو۔ بعض لوگ خاموشیاں پڑھ لیتے ہیں اور بعض الفاظ بھی نہیں سمجھ پاتے۔ زندگی 4 دن کی ہے، اس لیے غم کو بھی 4 دن کا میلہ سمجھ کر گزار لو۔ جب بندہ نہیں رہتا تو غم کہاں رہیں گے۔ اگر ساتھ چلنے والا مخلص ہو تو برے وقت سے بھی لطف اٹھایا جا سکتا ہے۔ بار بار آنسو صاف کرنے کی بجائے ایک بار ہمت کر کے اپنی زندگی کو ان سے صاف کر دیں جو ان آنسوؤں کی وجہ بنتے ہیں۔ لوگوں کے چہرے پر مت جاؤ، چہرے سے بڑا کوئی نقاب نہیں۔ ہمیشہ میٹھے الفاظ بولے تاکہ اگر کبھی زندگی میں آپ کو وہ الفاظ واپس لینا پڑیں تو کڑوے نہ لگیں۔ اگر کسی کو نصیحت ہی کرنی ہے تو پھر نصیحت کریں، نہ کہ شرمندہ۔